औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इक़्तिदार, ताकत, मकबूलियत और दौलत इंसान को तकब्बर और सरकशी पर उभारती है, लेकिन अल्लाह के नेक बंदे इससे दूर रहते हैं। ताकत के नशे में बदमस्त कुछ लोग तो इस कदर सरकश हो जाते हैं कि अपने आप को खुदा समझने लगते हैं और झूठी खुदाई का दावा कर बैठते हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ दास्तान, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं हज़ारों साल कदीम एक बादशाह नमरूद की ज़िंदगी के बारे में एक मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि नमरूद कौन था, नमरूद का शजरा नसब क्या है, नमरूद ने खुदाई का दावा क्यों किया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के मनाज़रे का अहवाल क्या है, नमरूद का तकब्बर और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का वाक़या क्या है, और नमरूद का अल्लाह के साथ जंग का ऐलान और मच्छर के हाथों नमरूद की मौत का मुकम्मल अहवाल क्या है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नमरूद बाबल का एक कदीम, जाबर और मुतकब्बर हुक्मरान। कदीम बाइबल दौर में उसने खुदाई का दावा कर दिया। नमरूद का शजरा नसब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। इसके शजरा नसब के हवाले से दो रिवायात मिलती हैं। एक रिवायत के मुताबिक नमरूद बिन कनान बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम, जबकि दूसरी एक रिवायत के मुताबिक नमरूद बिन कश बिन हाम बिन नूह अलैहिस्सलाम बयान किया जाता है। बाद मुहक्किकीन के नज़दीक अल्लाह ताला ने 4 हुक्मरानों को मशरक़ व मग़रिब की हुकूमत अता फरमाई, जिनमें से 2 हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्क़ुरनैन अलैहिस्सलाम मोमन हुए, जबकि 2 बख्त नसर और नमरूद काफर हुए। नमरूद ताकत और इक़्तिदार के नशे में खुदाई का दावा करने के बाद इंसानों से अपनी परस्तश भी करवाने लगा। नमरूद ने तमाम खुराक अपने कंट्रोल में कर रखी थी और गल्ला और खुराक सिर्फ उन लोगों को दिया जाता जो उसकी पूजा करते थे। उसकी परस्तिश न करने वालों को आम सज़ाएं भी दी जाती थीं। नमरूद का जिक्र मुसलमानों की किताब कुरान मजीद और यहूदियों की किताब बाइबल में भी मिलता है। नमरूद के दरबार में काहनों और नजूमियों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी, जो नमरूद को मुस्तकबिल के बारे में पेशनगोइयाँ करते रहते थे, जिसकी बुनियाद पर वो इक़दामात करके ख़ुद को खुदा कहलवाता था। एक रोज़ नमरूद ने ख्वाब देखा कि एक सितारा नमूदार होता है, जिसकी रोशनी के सामने सूरज, चाँद और दीगर सितारे मांद पड़ जाते हैं। नमरूद इंतहाई बेचैनी के आलम में सुबह अपने काहनों और नजूमियों से इस ख्वाब की ताबीर पूछता है। नजूमी इस ख्वाब की ताबीर यूं बताते हैं कि इस शहर में एक बच्चा पैदा होगा जो बड़ा होकर तुम्हारी खुदाई और हुकूमत को ख़त्म कर देगा। नमरूद इंतहाई परेशान हो जाता है और फौरी तौर पर हुक्म देता है कि इस शहर में पैदा होने वाले हर बच्चे को कत्ल कर दिया जाए, और उसके बाद शहर के हर बच्चे को कत्ल किया जाने लगा। इसी ज़माने में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वलादत हुई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा माइदा आपकी वलादत से पहले पहाड़ों में चली गईं। वहीं आपकी वलादत हुई और आपकी वालदा आपको वहीं एक गार में छुपा आईं। आपकी वालदा सुबह और शाम जाकर आपको दूध पिलाती। एक रिवायत के मुताबिक आप 7 साल, जबकि एक दूसरी रिवायत के मुताबिक आप 17 साल तक इन पहाड़ों में ही रूपोश रहे। आपने वापस आकर अल्लाह ताला की वहदानियत की तबलीग शुरू कर दी। आपकी तौहीद परस्ती की वजह से नमरूद ने आपको गल्ला देने से इनकार कर दिया। फिर आप और आपके साथी भूख की वजह से परेशान हुए और मौत के करीब थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक टीले पर गए। वहाँ से उन्होंने रेत एक थैले में ली और वापस आ गए। वापस आने के बाद जब थैला खोला तो रेत भी आटा बन चुकी थी। आपने और आपके साथियों ने उसी से अपनी भूख मिटाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दावत हक़ लेकर जगह जगह जा रहे थे। इसी तरह आपने नमरूद को भी तौहीद परस्ती की दावत दी। नमरूद आपकी दावत और अपनी खुदाई के इनकार से बहुत परेशान था। आखिर एक रोज़ नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुला भेजा कि आज फैसला हो ही जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद के दरबार में तशरीफ़ ले आए। तमाम दरबारी नमरूद की वजाहत और खौफ से काँप रहे थे, जबकि अल्लाह के पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इंतहाई वजाहत और इत्मीनान के साथ नशिस्त पर तशरीफ़ फरमा थे। आखिर नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा कि तुम्हारा खुदा कौन है।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرا خدا وہ ہے جو مردوں کو زندگی اور زندوں کو موت سے ہمکنار کرتا ہے۔ اس پر نمرود نے کہا کہ یہ کوئی مشکل کام ہے، ایسا تو میں بھی کر سکتا ہوں، معاذ اللہ۔ نمرود جیل سے 2 قیدی بلواتا ہے، جن میں سے ایک کو چند روز بعد سزائے موت ہونا تھی، یعنی اسے قتل کر دیا جاتا، جبکہ دوسرے کو چند روز بعد رہا کیا جانا تھا۔ نمرود نے رہا ہونے والے کو قتل کروا دیا اور سزائے موت والے کو رہا کر دیا، اور کہا کہ لو، میں نے مردہ کو زندگی اور زندہ کو موت دے دی۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ نمرود کا دماغی توازن بالکل خراب ہو چکا ہے، لہٰذا اسی کے مزاج کو سمجھتے ہوئے آپ نے مزید فرمایا کہ میرا خدا وہ ہے جو سورج کو مشرق سے ابھارتا ہے اور مغرب میں ڈبوتا ہے۔ اگر تم خدائی کا دعویٰ کرتے ہو تو سورج کو مغرب سے ابھار کر دکھاؤ۔ اس پر نمرود لاجواب اور بے بس ہو گیا۔ دربار میں اس کی توہین ہو گئی اور نمرود غصے سے پاگل ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے اس مناظرے کا تمام احوال قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں بیان کیا گیا ہے۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دربار سے نکلوا دیا اور بعد میں آپ پر مصائب کے پہاڑ توڑنا شروع کر دیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے چند ساتھیوں سمیت کچھ عرصہ کے لیے کنعان تشریف لے گئے۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد آپ واپس تشریف لائے اور دعوت حق کے سلسلے کو دوبارہ وہیں سے بحال کیا۔ ایک مرتبہ نمرود کے کاہنوں نے اسے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کافی پھیل رہی ہے اور بڑی تعداد میں لوگ ان کی دعوت پر ایمان لا رہے ہیں، جو تمہاری خدائی کے لیے خطرہ ہے۔ اس پر نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے کی تیاریوں کا حکم دیا۔ 4 سال تک ایندھن اور لکڑیاں جمع کی جاتی رہیں۔ پھر ایک میدان میں ان لکڑیوں کو آگ لگائی گئی۔ اس آگ کے شعلے آسمان تک بلند تھے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکا گیا۔ قدرت خداوندی سے آپ اس آگ کے اندر عبادت میں مصروف رہے اور پھر وہ آگ گلزار بن گئی۔ اس آگ کی شدت اور تپش آپ کے جسم مبارک کو ذرہ برابر بھی نقصان نہ پہنچا سکی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکنے کا یہ واقعہ قرآن کریم میں سورہ نساء آیت نمبر 68 میں بیان کیا گیا ہے۔ خدا کی اس قدرت کو دیکھ کر بڑی تعداد میں لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے اور نمرود عبرت پکڑنے کی بجائے مزید سیخ پا ہو گیا، اور اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ وہ ان کے خدا سے معاذ اللہ جنگ کرنا چاہتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ نمرود نے دنیا بھر سے طاقتور فوج جمع کی اور میدان جنگ میں پہنچ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اذن اور حکم سے مچھروں کی ایک فوج کو اس کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ مچھروں کی فوج نے نمرود کی طاقتور فوج پر حملہ کر دیا اور مچھر دیکھتے ہی دیکھتے اس طاقتور فوج کے جسموں سے گوشت چٹ کر گئے اور صرف ہڈیوں کے ڈھانچے ہی باقی بچے۔ ایک مچھر نمرود کے ناک کے ذریعے اس کے دماغ میں داخل ہو گیا اور اس کے دماغ کو چاٹنے لگا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ اس مچھر کی وجہ سے اسے شدید تکلیف اور درد رہنے لگا۔ وہ دیواروں میں اپنا سر پٹکتا، سر پر بھاری پتھر رکھواتا اور اس کے سر پر بھاری ہتھوڑوں سے ضربیں لگائی جاتی، جس سے مچھر کچھ دیر کے لیے رک جاتا تو اسے افاقہ ہوتا۔ یوں ہی کئی سالوں تک وہ اس تکلیف کا شکار رہا اور اس تکلیف کے باعث نمرود لاچار ہو گیا اور موت نے اسے آ لیا، اور یوں ایک سرکش اور جھوٹی خدائی کا دعوے دار عبرتناک انجام کو پہنچا۔ نمرود کے اس واقعے کا ذکر بھی قرآن مجید میں ملتا ہے۔ ناظرین، نمرود کی سرکشی کا بھیانک انجام انسانیت کو یہ سبق دیتا ہے کہ طاقت، اقتدار اور دولت اللہ کی نعمتیں ہیں۔ ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے پر انسان عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارے تو دنیا اور آخرت میں کامیابیاں اس کا مقدر ہوتی ہیں، اور تمام طاقتوں کا سرچشمہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔